बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अनतुल्लाह कामरान हस्ब वादा, आज कुछ नए मौज़ूआत के साथ। आजकल पाकिस्तानी सियासत के ऊपर आर्मी चीफ़ की तैनाती का मामला छाया हुआ है। हर जगह यही मौजू ज़ेर बहस है। हर एक अपने ख्यालात और क़यास के घोड़े दौड़ा रहा है कि पाकिस्तान का नया आर्मी चीफ़ कौन बनेगा। मैं इस मौजू पर शायद आपकी मालूमात में इस तरह का कोई इजाफ़ा ना कर सकूं जिस तरह का इजाफ़ा सोशल मीडिया पर दीगर तज्ज़िया निगार कर रहे हैं, या फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर एंकर पर्सन दूर की कोड़ियाँ ला रहे हैं। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मौजूदा आर्मी चीफ़ 29 नवंबर 2022 को रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह नए आर्मी चीफ़ की तकर्री का जिसको भी इख्तियार हासिल है, जिसने भी तैनाती करनी है, उसके पास ये फ़ैसला और उसका ऐलान करने के लिए अभी वक्त बाकी है। इसलिए मैं आप खामखा मीडिया और सोशल मीडिया की सनसनीखेज़ ख़बरें और तज्ज़िये सुनकर जो है ख़ुद को हल्कान मत करें। निजी टीवी चैनल्स और सोशल मीडिया के ज़रिए ये इतलात हैं कि नए आर्मी चीफ़ की समरी वज़ीर आज़म हाउस तक पहुंच गई है और इस समरी में 6 नाम सीनियरिटी के एतबार से दर्ज हैं और इन 6 में से किसी एक को आर्मी चीफ़ और किसी एक को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर किया जाएगा। इन 6 नामों में सर फहरिस्त लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर हैं, जबकि दीगर नामों में लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा, लेफ्टिनेंट जनरल अज़हर अब्बास, लेफ्टिनेंट जनरल नोमान, लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद और लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद आमिर के नाम इस फहरिस्त में शामिल हैं। मैं ये बात वाज़ेह करता चलूँ कि ये सारे नाम पाकिस्तान के इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया के ज़रिए मुझ तक पहुँचे हैं। मैं कोई ऐसा दावा नहीं करूँगा कि मैंने ये नाम खसूसी ज़राए से हासिल किए हैं और ना ही मेरा किसी खसूसी ज़रिए के साथ रब्ता है। उम्मीद है कि आइंदा चंद ही दिनों में जो है नए आर्मी चीफ़ के तकर्रुर का ऐलान हो जाएगा। ये आर्मी चीफ़ कौन होगा? अगर सीनियरिटी को मद्देनज़र रखा गया तो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर फेवरेट हैं, लेकिन अगर लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी मुकर्रर कर दिया जाता है तो फिर सीनियरिटी के एतबार से लेफ्टिनेंट जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा का नंबर आता है। ताहम हमारे क़यास के घोड़े दौड़ाने से और हमारी ख्वाहिशात पर यह तकर्रुर नहीं होना, बल्कि मुक़्तदर क़ुव्वतें जिन्हें ये इख्तियार हासिल है और जिसे ये मुनासिब समझेंगे उसे ही नया आर्मी चीफ़ मुकर्रर किया जाएगा। इस हवाले से अलबत्ता एक सियासी जमात की सियासी बका इस मामले से जुड़ी हुई है, जिसने पूरे मुल्क में अपनी ख्वाहिशात की खातिर एक ऊधम मचा रखा है। ये रवैया इंतहाई नामुनासिब है, क्योंकि अगर इसी तरह सियासी जमातों की ख्वाहिशात पर तकर्रियाँ होने लगें तो फिर कोई भी सियासी जमात जिसके पास स्टेट पावर हो वो अपने बंदों को बाहर निकाल कर पूरे मुल्क को जाम करके अपनी मनमानी कर सकती है और इससे पूरा सिस्टम दरहम बरहम हो जाएगा। बहरहाल हमारी दुआ है कि जो भी फ़ैसला हो इसमें हमारे मुल्क और कौम के लिए खैर का पहलू बरामद हो। इम्कान यही है कि सीनियरिटी को बरकरार रखा जाएगा और इस फ़ैसले से मुल्क और कौम पर अच्छे असरात मुरतब होंगे। ये इक़दाम जमहूरियत की मजबूती और इस्तेकाम का बायस बनेगा और आने वाले वक्त में मुल्क बहुत से मसाइल से निजात हासिल करेगा। जो लोग आर्मी चीफ़ की तैनाती पर सियासी बयानबाजी कर रहे हैं, तवक्को यही है कि उनके सारे तज्ज़िये और अंदाज़े धरे के धरे रह जाएंगे। बहरहाल मज़ीद चंद दिन इंतज़ार करें, सारी सूरत हाल सामने आ जाएगी। मैं आज के प्रोग्राम में एक और मौजू पर भी मुख्तसर गुफ्तगू करना चाहूँगा और वो है चनियोट में अमीर जमात इस्लामी ज़िला चनियोट चौधरी मोहम्मद इस्लाम पर तशद्दुद का वाक़या। सोशल मीडिया और जमात इस्लामी की ज़राए के मुताबिक कुछ रोज़ पहले DPO चनियोट ने MS डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल चनियोट को फ़ोन करके कहा कि एक नर्स उनकी रिहाइशगाह पर भेज दी जाए जो उन्हें आकर इंजेक्शन लगा दे। इस पर MS ने कहा कि फ़ीमेल स्टाफ को नहीं भेजा जा सकता, इसकी बजाय मेल स्टाफ को भेज देते हैं, लेकिन मुबैना तौर पर DPO ने MS को संगीन नताइज की धमकियाँ दी, जिस पर हस्पताल की नर्सेज और दीगर स्टाफ ने हड़ताल कर दी और हस्पताल से बाहर आकर एहतजाज शुरू कर दिया। अमीर जमात इस्लामी ज़िला चनियोट चौधरी मोहम्मद इस्लाम को इस वाक़े की इतला मिली तो उन्होंने नर्सेज और हस्पताल के अमले की मुकम्मल हमायत करते हुए DPO चनियोट से इस मामले पर माफ़ी का मुतालबा किया। दरअसल चौधरी मोहम्मद इस्लाम चनियोट में लैंड माफिया, वो लोग जो लोगों की ज़मीनों और प्लाटों पर कब्ज़ा करते हैं,
قبضہ گروپ اور صغیروں کے خلاف اکثر آواز بلند کرتے رہتے ہیں۔ ایک بیوہ جس کے پلاٹ پر اسی قسم کے کچھ لوگوں نے قبضہ کر رکھا تھا، چودھری محمد اسلام اس معاملے میں بیوہ کی مکمل سپورٹ کر رہے تھے۔ کچھ روز پہلے چودھری محمد اسلام ہسپتال میں ایک حادثہ میں زخمی ہونے والے شخص کی عیادت کے لیے جا رہے تھے کہ راستے میں ڈی ایس پی کی قیادت میں 10-12 پولیس اہلکاروں نے انہیں روک کر بہت بہیمانہ تشدد کا نشانہ بنایا اور ان سے موبائل بھی چھین لیا اور ان کی ویڈیو بھی بنائی۔ بقول چودھری محمد اسلام ان کے حساس حصوں کی ویڈیو بنائی گئی۔ اس پر جماعت اسلامی وسطی پنجاب کی قیادت متحرک ہوئی اور وہ چنیوٹ آئی۔ امیر جماعت اسلامی وسطی پنجاب محمد جاوید قصوری، یوتھ لیڈر جبران بٹ اور صوبائی سیکرٹری جنرل نصر اللہ گورایا کی قیادت میں ڈسٹرکٹ پریس کلب کے سامنے احتجاج کیا گیا اور ڈی پی او چنیوٹ اور ڈی ایس پی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ اس وقت تک ڈی ایس پی کے خلاف ایف آئی آر کٹ چکی ہے، جبکہ ہسپتال والے معاملے پر مکمل خاموشی ہے۔ اس ایف آئی آر میں ہسپتال والے واقعے کا ذکر نہیں ہے، بلکہ قبضہ مافیا کے خلاف آواز اٹھانے کی پاداش میں تشدد کا ذکر ہے۔ اگر اس واقعے کا جائزہ لیا جائے تو ہسپتال کا معاملہ انتہائی حساس ہے۔ مائیں بہنیں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں عورت کا بہت احترام ہے، لیکن ہسپتال والا واقعہ اس کی نفی کرتا ہے۔ ایک طرف ہم یہ کہتے نہیں تھکتے کہ عورت کو مساوی حقوق حاصل ہیں اور انہیں معاشرے میں آگے بڑھنے کا پورا حق ہے۔ اس حوالے سے ہم بڑے بڑے قانون بناتے ہیں۔ ہمارے حکمران اس معاملے میں اتنے حساس ہیں کہ انہوں نے باوجود تمام سیاسی اختلاف کے ہم جس پرستوں کے حقوق کے تحفظ کے لیے بھی قانون بنا ڈالا، اور یہ قانون تینوں بڑی سیاسی جماعتوں نے مل کر بنایا ہے، جبکہ دوسری طرف خواتین کے حقوق کے علمبردار انہیں سکون سے کوئی کام کرنے نہیں دیتے اور کہیں نہ کہیں خواتین کو ہراساں کرنے کے واقعات پیش آتے رہتے ہیں۔ لیکن اتنے بڑے افسر کا رویہ جو ہے ناقابل فہم ہے اور اس پر میڈیا سمیت دیگر تمام حلقوں کی خاموشی مینی فیز ہے۔ اگر یہ واقعہ حقیقت پر مبنی ہے تو اس میں ملوث تمام لوگوں کے خلاف کارروائی کی جانی چاہیے تھی، لیکن شاید کا جو ہے قانون کمزور کے لیے بنا ہے، طاقتور کے لیے کوئی قانون نہیں ہے۔ بہرحال ہم امیر جماعت اسلامی ضلع چنیوٹ چودھری محمد اسلام کی جرأت کو سلام پیش کرتے ہیں۔ انہوں نے تشدد کے بعد اس عزم کا اظہار کیا ہے کہ وہ حق کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے اور ظلم کے خلاف برسر پیکار رہیں گے۔ اس حوالے سے اگر ہمیں کوئی مزید اپڈیٹ ملی تو انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ضرور اس کو شامل کریں گے۔ تیسرا موضوع فیفا فٹ بال ٹورنامنٹ ہے جو قطر میں ہو رہا ہے، لیکن یہ ٹورنامنٹ سپورٹس ایونٹ سے زیادہ تبلیغی جماعت کا اجتماع نظر آ رہا ہے۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی بار کسی سپورٹس ایونٹ کو اس طرح کسی ملک نے اپنے کلچر اور دین کی تبلیغ کے لیے استعمال کیا ہے۔ اس وقت تک مبینہ اطلاعات کے مطابق کم و بیش 600 غیر مسلم اسلام قبول کر چکے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے اسلامی اسکالرز کو اس ایونٹ میں دعوت دی گئی ہے جو لوگوں کے سامنے اسلام کی حقانیت پیش کریں گے۔ لبرل حلقے اس انداز پر کافی شور مچا رہے ہیں اور چیں بچیں ہیں۔ حقیقت میں یہ ایک انہونی ہے، تاہم قطر یقیناً خراج تحسین کا مستحق ہے جس کی قیادت نے اس اہم ایونٹ کو اسلام کے پرچار کا ذریعہ بنایا ہے۔ قطر کے انہی اقدامات کی وجہ سے مغربی دنیا میں اس کے خلاف پراپیگنڈا بھی جاری ہے، لیکن بہرحال قطر نے یہ ایک بہت بڑا اور احسن اقدام کیا ہے جس کی جتنی بھی تعریف کی جائے کم ہے۔ ناظرین اب تک اتنا ہی، انشاءاللہ اگلے ہفتے نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔